माशाअल्लाह बड़े ही खूबसूरत अंदाज से हमारे दिलों को अपने खिताब से मुनव्वर फरमा रहे थे। तो सामीन इकराम, मैं ये अर्ज करना चाहता हूँ कि आज के वक़्त में इस पुरफितन दौर में हमें ऐसे उलमाए इकराम के खिताबात सुनने चाहिए। आज हमें क्या होता है कि हम एक खतीब को बुलाते हैं, 50,000 रुपये उसको फीस देते हैं और उसके बाद वो आते हैं, हमें 2-4 वाक़यात सुना के चले जाते हैं और बाद में हम ही लोग कहते हैं कि जी ये वेखो मौलवी इतने पैसे ले लेंगे ने सुनेंगे को जी भाई तुसी बुलाया क्यों है? ऐसे आलम दीन में बुलाओ कि जेड़ा तुहानू सुन्नत और आका दे अहकामात दसे। अज सानू सीखण दी दौर दी जरूरत है। अज फकत असी नाम निहाद मुसलमान रह गए हैं। मेरे दोस्त, अपने कीमती वक्त दे विचों कुछ टाइम इस्लाम वास्ते कड्डो। 24 घंटे दे विचों फकत कुछ टाइम का इस्लाम वास्ते कड्डो। अज असी फकत नाम निहाद मुसलमान रह गए हैं। मेरे दोस्त, अज सन जरूरत है कि असी इस्लाम दी खातिर अपना पेश करिए। ये बाकी सारा कुछ मैं उलमा जनाब दी गल हर और इतनी खूबसूरत गल कि दिल आता है कि हर गल न मनी और मननी नहीं चाहिए। सामने इकराम, आज सड़कुल वक्त है। मैं दोस्तों सिर्फ 2 रिक्वेस्ट करना चाहता। मैं तो इमाम मस्जिद दा खादिम और एक रिक्वेस्ट करना चाहता कि अपने टाइम दे विचों 10 मिनट अपने मां बाप दी खिदमत विच पेश होया करो। मैं पिछली मुलाकात दे विच अर्ज कीती है कि फकत 10 मिनट अपने देखो, अल्हम्दुलिल्लाह अगर किसी नो अल्लाह तबारक व तआला ओदे मां बाप सलामत ने, हयात ने, ते उसकी बहुत बड़ी खुशकिस्मती है कि फकत 10 मिनट अपने मां बाप दे कदमां विच बैठ के उन्हां दी हर गल सुनो, उन्हां दा गुस्सा सुनो, मोहब्बत सुनो, प्यार सुनो, उन्हां दा हर हुक्म मनो। और मेरे दोस्तों, रात नूं सोण वक्त सिर्फ 10 मरतबा आका करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम दी जात ते 10 मरतबा दुरूशी पढ़ के सो गया करो। अल्लाह तबारक व तआला इसकी बरकत नाल ही साडा निजाम चेंज कर देसी। अज सानू जरूरत है इस पुरफितन दे दौर दे विच कि असी इस्लाम दी खातिर अपने आप नूं राग़िब करिए, इस्लाम नाल मोहब्बत करिए। असी छोड़ दिता है इस्लाम नूं। असी स्टेज ते ऐसे उलमाए कराम दा इंतखाब करदे हैं जो फकत स्टेज ते बैठ के भी सुन्नत रसूल दे मुताबिक उन्हां दा हुलिया नहीं हुंदा। दाढ़ी स्टेज दे मुताबिक सुन्नत दे मुताबिक नहीं होंदी। हाथ दे विच अंगूठियां ज्यादा होंदियां ने, सुन्नत दे मुताबिक कपड़े नहीं होंदे। मैं एक महफिल ते गया, पीर साहब आए, 11 वाली सलवार पाई हुई है, 3-4 मीटर का कमीज होंदा, 7-8 मीटर दी सलवार है। क्या साडा इतना रह गया कि असी ऐसे उलमाए कराम, ऐसे पीर कुल दीन सीखिए कि फकत तो अपना लिबास भी सुन्नत रसूल मुताबिक नहीं गुजार सकते। तो मेरे दोस्तों, सानी कोशिश करनी चाहिए। मैं महफिल ते गया तो खतीब साहब ने उस लड़के को बुला के बड़ी मोहब्बत नाल आख्या जी ये बंदा खाक रोबे किसी दफ्तर दे विच मुलाजिम है ते इसने बड़ी महफिल कराई है। ते सामने इकराम, मैं उस महफिल दा इंतजामिया हूं। उसना बंदे ने 50,000 रुपया उन्हें कुल फीस लईए, स्टेज ते बैठ के आखदे पैने कि बंदा खाक रोबे। लेकिन मेरे दोस्तों, मेरे मुसलमान भाइयों, सोचने वाली ये गल है कि वो भी आखदे पैने ये बंदा खाक रोबे, लेकिन उसको 50,000 रुपया भी ले ले। क्या असी इस तरह के लोगों को दीन सीखना है? खुदा दी कसम है, मैंने इतनी खुशी हुई है कि असी कदी तो सैयद गुलाम मुर्तजा शाह साहब को तकरीर सुनने हैं कि ये जनाब अल्लामा एहसानुल्लाह बारवी साहब जैसे उलमाए कराम सन खिताब फरमांदे ने। अज दौर है, अज जरूरत है कि असी उलमाए कराम हक नूं सुनिए और दीन नूं समझण दी कोशिश करिए। इहदे विच ही कामयाबी है, इहदे विच ही भलाई है। मैं आखिरी कलमात आखण वास्ते जनाब सज्जाद असीस साहब नूं दावत देना कि वो अपनी नाज़ से हमारे दिलों को मुनव्वर फरमाएं। हज़रत गिरामी आप मिल के आका दी ज़ाती दरूद पाक दी गुजरी निशान। मैं अपनी हाज़री पेश करना, क्योंकि मैं कोई नात खान नहीं हाँ, आका दे अदना गुलामां दे विच गुलाम आ पिया। क्योंकि मामू अपने दे सले सवाब करने से चंद जुमले मैं थोड़ी गोश गुजार करने इन पे। उस बाद मेरी हाज़री सिर्फ मैं बाप दी शान दे 2 अशार, उस तो बाद शान अली दे सिर्फ 2, शान इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम दे 2 अशार पढ़ने इन पे। क्योंकि साडे दुनिया दे जितने भी गम इन पे ना, गमे हुसैन दे गम दे विच सिर्फ एक कतरे दे बराबर भी नहीं। आप मिल के आका दी ज़ात ते दरूद पढ़ देनी हम सल्लल्लाहु अलैहि या रसूल अल्लाह वसलाम अलैका या हबीब अल्लाह। मोमनो शौके दरूदो सलाम अच्छा है के बाद मौला के मुहम्मद ही का नाम अच्छा है। और देख कर बिलाल हबशी को हुरैन का शहंशाह
سے محمد کا غلام اچھا ہے صلی اللہ دا حکم سب نو سنا دیو انجدا پڑھو درود مدینے پہنچا دیو سب مل کر پڑھیے صلی اللہ علیہ یا رسول اللہ وسلام علیکہ یا حبیب اللہ ازلا توے روگ پرانے اج دے نہیں ازلا توے روگ پرانے اج دے نہیں ٹر جاون جد باپ تے مڑ کے ولدے نہیں ٹر جاون جد باپ تے مڑ کے ولدے نہیں ازلا توے روگ پرانے اج دے نہیں ٹر جاون جد باپ تے مڑ کے لب دے نہیں سب اچھیاں سنگتاں یارا ویکھ لو باپ دیاں سب تو اچھیاں سنگتاں ویکھ لو یارا باپ دیاں جیندے صدقے بندیاں قسمتاں دیاں باپ لور گے اور سہارے لب دے نہیں باپ لور گے اور سہارے لب دے نہیں پتر بھاوے لگ جہان تو مندے نے ماں پیو آکھے سارے جگ تو چنگے نے پتر بھاوے لگ جہان تو مندے نے ماں پیو آکھے سارے جگ تو چنگے نے پتران دی خاطر غیراں دے آکھے لگدے نہیں ٹر جان جد باپ تے پھر لگدے نہیں باپ مرے تے سارے حوصلے ڈھہ جاندے پتر دھیاں وچ مصیبتاں پہ جاندے باپ مرے تے سارے حوصلے ڈھہ جاندے پتر دھیاں وچ مصیبتاں پہ جاندے لوگ پرائے کدی بھی نیڑے لگدے نہیں ٹر جاون جد باپ تے پھر لگدے نہیں باپ دے سر تے دھیاں موجاں مار دیاں اور یہ آخری اشارے تے باپ شان دے وچ باپ دے سر تے دھیاں موجاں مار دیاں باپ مرے تے بابیاں وی نہیں جان دیاں باپ دے سر تے دھیاں موجاں مار دیاں باپ مرے تے بابیاں وی نہیں جان دیاں اپنے ویر وی انہاں دے آکھے لگدے نہیں ٹر جان جد باپ تے پھر لبدے نہیں اج ازلا تو نے روگ پرانے اج دے نہیں حسین تیری ادا دے عاشقی کدی کسے تے فدا نہیں ہوندے حسین تیری ادا دے عاشقی کدی کسے تے فدا نہیں ہوندے جو تیرے درد فقیر ہوندے نے او شاد ہوندے نے گدا نہیں ہوندے
اور قابل غور شعر ہے کہ نیزے تیرا تے ہیٹھ بیٹھے تے کوئی تے نماز دے گئی اے نیزے تیرا تے ہیٹھ بیٹھے تے کوئی تے نماز دے گئی تیرے جیسا تیرے جیسا شاکر حسین پیدا صدا نہیں ہونے جو تیرے دردے فقیر ہوندے نے او شاد ہوندے نے گدا نہیں ہوندے مقتص سماعت کرو ایک اللہ حاکم دیا کھڑا نہیں خدا بھی کہنے نبی بھی کہنے قابل غور مقطع ہے بیا ایک اللہ حاکم دیا کھڑا نہیں خدا بھی کہنے نبی بھی کہنے حشر نو تیرے حسین جھلے حشر نو تیرے حسین جھلے رہا تو حسن سزا نہیں ہونے حشر نو تیرے حسین جھلے رہا تو حسن سزا نہیں ہونے ایک اللہ حاکم دیا کھڑا نہیں خدا بھی کہنے نبی بھی کہنے حشر نو تیرے حسین جھلے رہا تو حسن سزا نہیں ہونے جو تیرے دردے فقیر ہوندے نے او شاد ہوندے نے گدا نہیں ہوندے حسین تیری ادا دے عاشقی کدی کسے تے فدا نہیں ہوندے پیار کرتا ہے نیازی یہ زمانہ مجھ سے یہ میری ماں کی دعاؤں کا اثر لگتا ہے رب سائی ایک کرم کمائی تے بات سڑے وچ جنت دے پہنچاوی اور آخر میں بابا فرید کی فرمانے نے اچھیاں لمیاں ڈالیاں تے کھڑیاں جینا دیا چاواں اچھیاں لمیاں ڈالیاں تے کھڑیاں جینا دیا چاواں سب چیزیں بازاروں لبدی پر لبدیاں نہیں او ماما تے لے یار حوالے رب دے تے میلے میں چار دناں دے اس دن عید مبارک ہو سی تے جس دن پھر ملیں گے اللہ تبارک تعالیٰ تواڈی حاضری میری حاضری اپنی بارگاہ وچ قبول فرمائے اور اللہ تبارک تعالیٰ ساڈے محمود نور احمد خان جنت الفردوس میں اعلیٰ تو اعلیٰ مقام عطا فرمائے اور میں آپ باب دا ممنون ہے جناب کیونکہ آپ باب ساڈے غم میں شریک ہوئے ساڈے غم دے برابر دی شکیر ہوئے سن حوصلہ دیتا جناب آپ باب دے سے ممنون ہے ختم شریف ہو سی ختم شریف تو بعد دعا سی اور دعا تو بعد دستار ہو سی دستار تو بعد انشاءاللہ لنگر دا بھی تمام میں خیرات دے پئی آپ بات سے خیرات لا کے بھی سو اللہ تبارک تواڈی حاضری اور میری حاضری اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم